अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुलवीना और आप देख रहे प्रोग्राम बिजनेस इनसाइट। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एग्रीकल्चरल सेक्टर के हवाले से कि क्या कोई एग्रीकल्चरल सेक्टर में सब्सिडी एक्सपेक्टेड है, पाकिस्तान की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के हवाले से IMF की क्या सिचुएशन है, पाकिस्तान ने कितने अहदाफ को जो है वो अचीव कर लिया है और क्या हर्डल्स आ सकते हैं, इसके ऊपर ओवरऑल इकोनॉमिक और बिजनेस पर्सपेक्टिव से भी हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में सबसे पहली खबर की जानिब बढ़ेंगे। सबसे पहली खबर प्रोग्राम में इस वक्त IMF के हवाले से ही है। पाकिस्तान को IMF का कर्ज बहाल, IMF ने पाकिस्तान का कर्ज प्रोग्राम बहाल कर दिया। बिजली के रेट बढ़ाने पर डेडलॉक ख़त्म हो गया। पाकिस्तान की तरफ से IMF के तमाम मुतालबात तस्लीम कर लिए गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान को $50 करोड़ की किस्त मिलने की राह से तमाम रुकावटें दूर हो गई हैं। तफसीलात के मुताबिक IMF और पाकिस्तान के दरमियान $6 अरब के कर्जे का जायज़ा उमूर पर मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान को $500 मिलियन की किस्त के अजरा की राह हमवार हो गई। अब अगली खबर है गाड़ियों के हवाले से। गाड़ियों की फ़रोख्त में तेज़ी। टॉप लाइन सिक्योरिटीज़ की जानिब से इकट्ठे किए गए अदाद शुमार के मुताबिक जनवरी 2021 में गाड़ियों की फ़रोख्त में एकदम तेज़ी देखने में आई है और गुज़िश्ता साल जनवरी के मुकाबले में इस साल 46% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, यानी 17,515 गाड़ियां फरोख्त हुई। अगर इसमें किया कंपनी को भी शामिल कर लिया जाए तो ये इजाफा 67% हो जाता है। अब बात करेंगे प्रोग्राम में अगली खबर की जानिब, जो कि बरामदात के हवाले से है। सबसे ज़्यादा बरामदात वाली सरफहरिस्त 6 पाकिस्तानी कंपनीज। पाकिस्तान की बड़ी बरामदात में एक बड़ा हिस्सा टेक्सटाइल सेक्टर का है और अब पाकिस्तान की 6 सबसे ज़्यादा बरामदात करने वाली कंपनीज़ की एक फहरिस्त सामने आई है, जिसमें अक्सरियत टेक्सटाइल कंपनीज़ की है। इस फहरिस्त में पहले नंबर पर निशात टेक्सटाइल मिल्स का नाम है, जिसने माली साल 2019 में $35 करोड़ 30 लाख की दरामदात की हैं। दूसरे नंबर पर स्टाइल टेक्सटाइल मिल्स ने $29 करोड़ 40 लाख। तीसरे नंबर पर आर्टिस्टिक मिल्स ने $24 करोड़ 80 लाख। चौथे नंबर पर सूरती इंटरप्राइजेज ने $24 करोड़ 80 लाख। पांचवें नंबर पर इंटरलूप लिमिटेड ने $30 करोड़ 19 लाख और छठे नंबर पर मसूद टेक्सटाइल मिल्स ने $21 करोड़ 90 लाख की बरामदात की। अब बात करेंगे कुछ आलमी कर्जों के हवाले से। आलमी कर्जों का हुजूम $2081 अरब। कोरोना वायरस वबा के बाद आलमी कर्जों में $24,000 अरब का इजाफा हो गया, जिसके बाद आलमी कर्जों की मजमूई मालियत $281 अरब की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है, जो दुनिया भर के GDP के 355% के मसावी हैं। कोरोना की आलमी वबा के दौरान दुनिया भर के ममालिक ने जो माली सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किए थे, इससे आलमी कर्जों का हुजूम तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। दुनिया भर की कंपनीज के कर्जों में $5,400 अरब का इजाफा हो चुका है। बैंकों के कर्जे $3,900 अरब, जबकि कंज्यूमर फाइनेंसिंग $2,600 अरब से बढ़ चुकी है। अब बात करेंगे कुछ एग्रीकल्चरल सेक्टर के हवाले से। कपास के काश्तकारों के लिए सब्सिडी। एग्रीकल्चरल कमेटी ने कपास के काश्तकारों के हौसला अफजाई के लिए सब्सिडी देने का फैसला कर लिया। सब्सिडी के हवाले से वफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर मंसूबाबंदी शुरू करेंगे। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा कहते हैं कि चीन ने पाकिस्तान के लिए खुसूसी ज़राई अताशी मुकर्रर कर दिया है। इजलास में ज़राअत की तरक्की के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की सिफारिशात तैयार की गई हैं। जी नाज़रीन, अब हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे कैप्टन रिटायर्ड अदीब सफ़ी साहब से। उनसे मुख्तलिफ ख़बरों के ऊपर उनका तज्ज़िया जानेंगे। डिफेंस एनालिस्ट हैं, लेकिन इकॉनमी और बिज़नेस के ऊपर भी जो है वो कड़ी नज़र रखते हैं अपनी। सबसे पहले जो ख़बर कैप्टन अदीब सफ़ी मैं आपसे जानूंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, थैंक यू वीना, वेरी काइंड। It's always pleasure talking to you. सबसे पहले तो सर, आई एम ग्लैड दैट you've recovered from COVID-19 and I hope कि जितने भी लोग हैं वो अपना ख्याल रखेंगे और रेसिटेशन सूरह रहमान की बरकरार रखेंगे, जिस तरह आपने भी रखी हुई है, और इसीलिए आप इतना जल्दी रिकवर हो गए अल्हम्दुलिल्लाह।
پہلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں. آئی ایم ایف کے قرض کے بحالی کی حوالے سے ہے کہ پاکستان کو کچھ پرٹیکولر پوائنٹس کے اوپر کہا گیا تھا آئی ایم ایف کی طرف سے, وہ تمام تر مکمل کر لیا ہے پاکستان نے کام, اور وہ قرض بحال ہو گیا ہے. اتنی خاص خوشخبری کی خبر تو نہیں ہے, لیکن اس ملک کا پہیہ چلانے کے لیے آئی ایم ایف ہی ہمارے پاس ایک الٹیمیٹ سولوشن ہوتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ایم ایف میرے نزدیک کبھی بھی از ناٹ اے گڈ نیوز فار اینی کنٹری. اور جس طریقے سے ہمیں پچھلی گورنمنٹ میں آئی ایم ایف میں جکڑا گیا تھا ہیوج لونز اینڈ نان پروڈکٹیو پروجیکٹس, وی ور آلموسٹ آن دی ورج آف بینکرپسی جسے کہا جائے. اب عمران صاحب نے آنے کے بعد جو اپنی اکانومک ٹیم مرتب کی, اسد عمر وغیرہ نے بڑا اچھا کام کیا, اینڈ ایونچولی وی آر ناؤ آن دا روڈ ٹو ریکوری. یہ جو ری شیڈولنگ ہوئی ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن دعا یہ کر رہے ہیں کہ جلد از جلد وی آر ایبل ٹو, ان کے جو لونز ہیں جیسے کہ ابھی بتایا گی ایک میجر چنک آف لون واپس کیا گیا ان کو, اور ان کے جو تمام شرائط تھے وہ پورے ہو گئے, اینڈ وی آر ناؤ ان اے کمفرٹیبل پوزیشن. تو اچھی بات ہے, لیکن دعا یہ کرنی چاہیے کہ جلد از جلد. بٹ سر لوکنگ ایٹ دا فیکٹ کہ جس میں ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ $500 ملین کی جو قسطیں ہیں ایک ساتھ, ان کی جو اجرا ہے, قسطوں کی اجرا کی راہ ہموار ہو جائے گی. وہی بات میں بھی دہراؤں گی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اتنی اچھی خبر نہیں ہے, لیکن انفارچونیٹلی ملک کا پہیہ چلانے کے لیے آئی ایم ایف ہمارے پاس ایک الٹیمیٹ سولوشن رہ جاتا ہے. یہ ایک اور جو ہے ملک کے اوپر بوجھ کس طریقے سے ہم خود کو نکال سکتے ہیں, اور یہ کیسے یہ جو آئی ایم ایف کلیم کرتا ہے کہ وہ پاورٹی ایلیویشن کا ایک ادارہ ہے, حالانکہ وہ خود ہی بینکرپٹ کر رہا ہے ممالک کو. کیا کہیں گے آپ اس پر؟ بالکل صحیح آپ نے کہا. آئی ایم ایف اینڈ ورلڈ بینک ان کو یہاں چائنا سے بڑی ابھی پرابلم ہو رہی ہے, اینڈ یو ایس کو آپ دیکھیں ہر فورم پہ چائنا نے جہاں جہاں بھی اپنے پروجیکٹس لگائے ہیں اور جہاں جہاں انہوں نے فنڈنگ کی ہے اور ان کو جس ملک کو اکانومی میں ان کو سسٹیننس دی ہے, ان کی کرٹیسزم رہی ہے کہ جی چائنا جو ہے وہ آپ کو ایونچولی یہ ٹیک اوور کر لے گا. حالانکہ چائنا نے جتنی بھی فنڈنگ کی ہے, جہاں جہاں بھی فنڈنگ کی ہے, اٹ ہیز بین ان دی انٹرسٹ آف دی کنٹری. جو بھی پروجیکٹ لگائے ہیں اور جو بھی ان کو جس طریقے سے لون دیا گیا ہے, اٹ از آل ویری مینیجبل, اینڈ دیٹ از وائی ورلڈ بینک اینڈ آئی ایم ایف دونوں جو ہیں وہ اپنے آپ کو کٹ آؤٹ محسوس کر رہے ہیں کہ اگر یہ طریقہ رائج کر دیا رائزنگ سپر پاور ہے چائنیز, اف دے ڈو دس تو ان کا کھانے پینے کا سلسلہ بند ہو جائے گا, اینڈ دیٹ از وائی دے آر آبجیکٹنگ اینڈ کرٹیسائزنگ. تو ان سے جتنی جلد جان چھڑا لی جائے بہتر ہے. ٹھیک ہے سر, گاڑیوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں. گاڑیوں کی فروخت میں تیزی آئی ہے. ٹاپ لائن سیکیورٹیز کی طرف سے کچھ سٹیٹس ریلیز کی گئی ہیں جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کمپیریٹیولی پریویس منتھ سے لے کے اس مہینے کو اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں تو کس طریقے سے ایک سگنیفیکنٹ نمبر جو ریز ہوا ہے گاڑیوں کی اس میں فروخت میں, وہ دیکھا جا سکتا ہے. کیا کہیں گے آپ اس پر؟ اگین اٹس اے گڈ انڈیکیٹر. جہاں کے بہت سارے اکنامک انڈیکیٹرز نے, ایک یہ بھی ہے کہ ڈومیسٹک کا آپ کی جو بائنگ پاور ہے وہ تھوڑی بہتر ہو رہی ہے, اور وہ لوگ جو ہے گاڑیاں خرید رہے ہیں. آف کورس انڈسٹری کا پہیہ بھی اس سے اب تیز چلے گا اور یہ خوشائن بات ہے. بٹ مور امپورٹنٹلی یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہماری ایکسپورٹس جو ہے وہ کس انداز سے بڑھ رہی ہیں, اور ابھی یہ بھی ایک اچھا انڈیکیٹر ہے کیونکہ پچھلے سال سے اور اب تک جو کمپیریزن کیا جائے تو ابھی ایکسپورٹس بھی آپ کی بڑھ گئی ہے. آپ کی ٹریڈ ڈیفیسٹ میں کمی آئی ہے, اور مین چیز یہ ہے کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ بہت حد تک بلکہ پازیٹیو میں چلا گیا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اس بات کا مظہر ہے کہ آپ کی اکانومی جو ہے وہ ریکوری موڈ میں آ گئی ہے. اٹ ول ٹیک سم ٹائم کہ جب آپ یہ کہیں کہ ہم اس ریڈ زون سے نکل گئے, بٹ سرٹنلی وی آر ہیڈنگ فار ان دا رائٹ ڈائریکشن. ٹھیک ہے, اس پہ کیپٹن صاحب مجھے ایک وقفہ لینا ہے, اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہ سے جاری رکھتے ہیں. میں آپ سے اب مزید جو بات کروں گی وہ ٹیکسٹائل سیکٹر کے حوالے سے بات کروں گی. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ ویل کنٹینیو اٹ آفٹر شارٹ بریک.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे IMF के हवाले से और किस तरीके से जो है पाकिस्तान ने जो उनकी शराइत हैं उसके ऊपर काम किया है और कितना एक बड़ा परसेंटेज जो एक साथ का है उसकी भी राह हमवार हो गई है, लेकिन इसके क्या इम्पैक्ट्स होते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं किसी भी स्टेट के ऊपर, इस पर कैप्टन रिटायर्ड अदीब सफ़ी साहब ने अपना जो व्यू पॉइंट है वो शेयर किया। अब कैप्टन साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि सबसे ज़्यादा बरामदात वाली सरफहरिस्त 6 पाकिस्तानी कंपनीज़ जो हैं उनकी स्टैट्स रिलीज़ की गई हैं। इन सब में जो 6 कंपनीज निकली हैं वो टेक्सटाइल मिल्स निकली हैं और टेक्सटाइल कंपनीज निकली हैं। तो इससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान में इस वक्त अगर कोई इंडस्ट्री बेहतर परफॉर्म करे, दैट इज अ टेक्सटाइल इंडस्ट्री। क्या कहेंगे आप? देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब के जो फोकस था दैट वाज 2 एरियाज थे। एक कंस्ट्रक्शन, गिवन द स्टेटस ऑफ इंडस्ट्री, वहाँ पर उन्होंने बड़ी पैकेजेस दिए और उससे इकोनॉमी को बड़ा बूस्ट मिला। और दूसरा टेक्सटाइल था जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की टैरिफ वगैरह उन्होंने बहुत कम कर दी और उसमें बहुत हॉलीडेज दिए ताकि लोग जो है वो कम्पिटिटिव प्राइसेस पे ये बना सकें। ख़ास तौर पे बांग्लादेश और श्रीलंका और इंडिया से जो चीज़ें जाती हैं उसके साथ हमारे जो मैन्युफैक्चरर्स है वो प्राइस जो है वो मैच कर सके। तो ये दोनों को देखते हुए अभी जो न्यूज़ मुझे मिल रही है मेरे पास कि फैसलाबाद एरिया और जहाँ जो आपकी मेल टेक्सटाइल्स लगी हुई है वहाँ पर अब लेबर की कमी हो गई है। पीपल आर सो वेल एम्प्लॉयड, जितने भी अवेलेबल थे वो वहाँ काम कर रहे हैं और दूसरे रीजन से भी वहाँ पहुँच रहे हैं, विच मींस कि इस पे सर कता कलामी की माफ़ी चाहती हूँ कैप्टन साहब, लेकिन इसके ऊपर जो क्रिटिसिज्म सामने आ रहा है अपोजिशन जमातों का वो ये है, वो कहते हैं कि टेक्सटाइल रिफॉर्म्स की तो खान साहब बात कर रहे हैं और उन्होंने जो है इसमें कुछ प्रोविजंस भी अनाउंस किए हैं, लेकिन जब गैस ही नहीं होगी, बिजली ही नहीं होगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए एक पर्टिकुलर कुछ और चीज़ें हैं जो कि रिकॉर्ड होती हैं वो ही नहीं होंगी, तो फिर ये इंडस्ट्री बूम कैसे करेगी? देखिए, ये तो एक कंजेक्चरल और एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है। पीडीएम या जो एंटायर पॉलिटिकल पार्टीज अभी जितने भी उनके स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, दे शुड बी अशेम्ड ऑफ दिस। उनको शर्म नहीं आती कि ये जो 2 साल पहले जो हालत जहाँ पहुँचा दी थी ये उन्हीं का किया जा रहा है और उसके बाद अब दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम देकर उनको आप ब्लेम करें। गैस और बिजली जो प्रॉब्लम हो रही है ये अगर आप देखें इट्स कंप्लीट सब्जेक्ट बाय इटसेल्फ और इसको अगर एनालाइज करें और आपने जो इन्होंने मुआहदे किए उसके बिजली के और आईपीपीस के उसका इतने हाई प्राइसेस पे की एब्सोल्युटली बड़े उसके क्लॉजेज है, कोई भी देखे तो कोई समझ में नहीं आता कि आपने ये क्या किया था। प्रोबेबली मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि जब उनको पता चल गया इलेक्शन में वेरी लेस लाइकलीहुड कि दोबारा आएंगे तो जाते जाते वो ये तमाम प्रोग्राम्स करके चले गए कि आने वाली हुकूमत के ऊपर ये हम क्रिटिसिज्म करेंगे। सो वो लेट्स पुट दैट थिंग असाइड, वो सारे एब्स्ट्रैक्ट है, इट्स ऑल एब्सर्ड एंड नॉनसेंस, उसकी कोई बात नहीं। आप देखें जो एक्चुअल काम क्या हुआ है, काम ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक टैरिफ जो है वो कम किया गया है, हॉलीडेज दी गई हैं जिसकी वजह से दिस इज फैक्ट। ये फैक्ट है कि 20 साल 25 साल में पहली दफा हो रहा है कि जहां पर लेबर की कमी पड़ गई है फैसलाबाद में, दैट इज फैक्ट। तो उनके स्टेटमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता। दैट मीन्स जो दूसरी जगहों से लोग आ रहे हैं उनके लिए रोजगार मिल रहा है और एक इकोनॉमिक एक्टिविटी चल रही है और वी आर नाउ प्रोड्यूसिंग, और वो अगेन एक्सपोर्ट भी देखिए तो एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है। सो पॉलिटिकल स्टेटमेंट असाइड, फैक्चुअल पोजीशन पे तज्जिया निकारी की जाती है, उसमें मैं समझता हूँ वी आर डूइंग वेरी वेल। और मजीद जो उनकी पॉलिसीज है, जो फिजिकल पॉलिसीज है, दूसरी उन्होंने बड़ा इंसेंटिव दिया है इसको इंडस्ट्रियल सेक्टर को, और आई एम श्योर विद पैसेज ऑफ टाइम नेक्स्ट आपके जो फिस्कल ईयर है उसमें बहुत बेहतरी आएगी। ठीक है, अगली खबर जो जिस पर मैं आपसे जानना चाहूँगी वो कपास के काश्तकारों के लिए सब्सिडी के हवाले से जानना चाहूँगी। एग्रीकल्चरल कंपनी जो है एरिया, उसको अगर हम देखें, पाकिस्तान को हम बचपन से यही सुनते आए हैं और यही फैक्ट है कि वी आर एन एग्रीकल्चरल स्टेट, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो हमारे रिफॉर्म्स को इतने मजबूत नहीं दिखाई दी, हमें ना कोई ऐसी कानून साजी दिखाई दी कि जिसमें जो एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट होता देख सकें हम। अब जो इसके ऊपर सब्सिडी की जो बातचीत हो रही है, इस पे प्रोविंशियल और फेडरल गवर्नमेंट दोनों मिलकर काम करेंगी, क्या समझते हैं, क्या इससे एग्रीकल्चर जो हमारी वो एरिया है वो बूम कर पाएगा बेहतर? देखिए, यू आर वेरी राइट, बहुत सही पॉइंट रेज किया आपने, क्योंकि वी आर बेसिकली एग्रीकल्चर
country. اور انڈسٹریلائزیشن تو ایکچولی ایوب خان کے زمانے میں شروع ہوئی, جہاں یو آر گروئنگ ایٹ اے ویری ریپڈ پیس, اور آپ کی جو ڈیولپمنٹ پلان تھا, فرسٹ 5 year plan, اٹ واز سو گڈ کہ ساؤتھ کورینز آ کے آپ سے لے گئے اور وہ اسی کو آگے ریپیٹ کرتے چلے گئے, لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہو. تو انڈسٹریلائزیشن سر میں ہوئی, لیکن بیسیکلی وی ریمین این ایگریکلچر کنٹری. اور جو ابھی تک جو کپاس اور جو دوسری جو ییلڈز ہیں ان کے لیے فارمرز کو انسینٹیو دینا پڑے گا. آئی تھنک گورنمنٹ ہیز ٹو لک انٹو اٹ بوتھ ایٹ دی سینٹرل لیول اور پروونشل لیول. آئی ڈونٹ فائنڈ کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوگا ان پنجاب جہاں کے حکومت ان کی ساتھ ہے. دی اونلی ایریا ٹریول ایریا وڈ بی سندھ, کیونکہ وہاں پر وہ ٹسل چلتا ہے بٹوین دی سینٹر اینڈ دی پروونس. بٹ ٹھیک ہے, اسی پر جی ٹھیک ہے, یہ فارمرز کو یہ انسینٹیو دینے پڑیں گے تاکہ وہ بہتر کاشت کر سکیں. ٹھیک ہے, اسی پر جو ہے چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ صاحب کا بھی جو ہے ایک ٹیک آیا. وہ کہتے ہیں کہ چین نے پاکستان کے لیے خصوصی زرعی اتاشی مقرر کر دی ہے, اور یہ اس تمام تر وہ ذریعہ جو ایگریکلچرل ایریا ہے اس میں ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کرنے کی کوشش کی جائے گی. اس پہ ون لائنر دے دیجیے. بالکل صحیح. یہ ابھی جیسا کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ جو چائنیز ٹیکنالوجی جو ہے انہوں نے کس طریقے سے پر ایکڑ ییلڈ بہت زیادہ بڑھائی ہے, اور جو ٹیکنالوجی استعمال کی ہے چائنیز کے ساتھ ان کا انٹریکشن بھی ہو رہا ہے. دے آر انوائٹنگ پیپل فرام چائنا تاکہ جو ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے اینڈ اس کو استعمال کیا جائے, سو دیٹ وی آر آلسو ایبل ٹو اس کی جو پر ایکڑ ییلڈ ہے وہ بڑھائی جا سکے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. کیپٹن ریٹائرڈ ادیب صفی صاحب آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا اور ہم سے بات کی آپ نے کپاس کے کاشتکاروں کی سبسڈی کے سبجیکٹس کے اوپر کہ کس طریقے سے جو ہے اگر فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ ملکی مفاد میں اکٹھی ہو کر کام کریں تو کس طریقے سے ہم گرو کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ نے کچھ ٹیکسٹائل سیکٹر کے حوالے سے بھی بات کی کہ جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ریفارمز کے حوالے سے کوشش کی اور جو سامنے پوائنٹس آئے ہیں اس سے جینوئنلی جو ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم کی ہے اور جو لیبرز تھے ان کی شارٹیج دکھائی دے رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ جو سٹیٹس ہیں بہت ساری کمپنیز کی ہمارے پاس جو سامنے آئی ہیں, پرٹیکولرلی 6 کمپنیز کی پاکستان میں جنہوں نے سب سے زیادہ برآمدات میں پرفارم کیا, وہ بھی ٹیکسٹائل کمپنیز ہیں. وہ اس سے اس سینیریو کو اگر ہم دیکھیں تو یہ چیز پروف ہوتی ہے کہ واقعی پاکستان میں ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے بہتر پرفارم کر رہی ہے. اور اگر ہم IMF کی بات کریں تو یہ خبر کیٹیگوریکلی تو کوئی اتنی اچھی نہیں, لانگ ٹرم کے لیے تو اچھی نہیں ہے, لیکن اس وقت کے لیے اور ملک کا پہیہ چلانے کے لیے جو اقساط تھیں ان کی راہ ہموار ہو چکی ہے. گاڑیوں کی فروخت بھی تیزی سے بہتر ہو رہی ہے لاسٹ منتھ کو اور اس منتھ کو اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں. یہ بیسیکلی ٹاپ لائن سیکیورٹیز کی سٹیٹس ہیں جو انہوں نے ریلیز کی ہیں, جس کے اندر کلیئر فیکٹس ریلیز ہوتے ہیں اور یہ بتاتا ہے وہ ہمیں کہ اس میں جو پوائنٹس ہیں وہ بہتر پرفارم کیے ہیں. کیپٹن ریٹائرڈ ادیب صفی صاحب ونس اگین تھینک یو سو مچ ہمارے ساتھ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے, اور پروگرام کو بھی وائنڈ اپ کریں گے اب ہم. اور اگر آپ نے آج کا پروگرام ہمارا دیکھ لیا اور آپ کو اب اچھا لگا ہے تو آپ نیکسٹ ٹائم ہمیں فالو کیجیے گا, لیکن آپ نے آج ایک اور کام کرنا ہے اگر آپ نے نہیں کیا, دیٹ از ٹو سبسکرائب اس آن یوٹیوب اینڈ اینی ویئر آن سوشل میڈیا ویئر ایور یو کین. آج کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ, گاڈ بلیس یو آل.